Hello dear students and listeners, welcome to the Information Technology YouTube channel. Hope you are doing well. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 3 की एक्सरसाइज algorithmic thinking and problem solving. इसमें हम पहले MCQ पार्ट देखेंगे. तो हमारे पास फर्स्ट MCQ है, कंप्यूटर मसाइल को हल कर सकते हैं क्योंकि वो कामों को, तो इसमें हमारे पास ऑप्शन आता है नैनो सेकेंड में अंजाम दे सकते हैं. सेकेंड है अलगोरिदम को ग्राफिकल अंदाज में लिखने को डैश कहते हैं. तो अलगोरिदम ग्राफिकल अगर बात की जाए तो हमने चैप्टर में पढ़ा था टॉपिक फ्लो चार्ट. तो इसमें जो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है वो है फ्लो चार्ट. नंबर 3, अलगोरिदम को डैश में तब्दील किया जाता है ताकि इसे कंप्यूटर पर चलाया जा सके. तो देखो, कोडिंग से पहले हमारे पास अलगोरिदम तैयार होती है, तो कोडिंग के बाद हम क्या करते हैं, प्रोग्राम लिखते हैं. यहाँ पे हमारे है प्रोग्राम. नंबर 4, तकरार रिपीटिशन. किसी अलगोरिदम में वो मराहिल है जिन्हें एक से ज़्यादा दफ़ा, तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन जो आता है वो है एग्जीक्यूट, क्योंकि हमें रिपीटिशन लूप में जब हम रिपीट करते हैं तो हम किसी स्टेटमेंट को बार बार एग्जीक्यूट करना चाहते हैं. करेक्ट ऑप्शन है एग्जीक्यूट, बी. फिफ्थ नंबर है, कंडीशनल स्टेटमेंट प्रोग्राम में मौजूद वो चेक पॉइंट्स हैं जिन्हें मालूम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है के. तो देखो, कंडीशन जब हमारे पास आ जाती है वो ट्रू भी हो सकती है, फॉल्स भी हो सकती है, तो अलिफ और बे तो नहीं है. अलगोरिदम की नोयत हमारे पास चेक पॉइंट से मालूम नहीं होती, अलबत्ता कंडीशनल स्टेटमेंट्स में जो चेक पॉइंट्स है वो हमें रवैया बताता है कि क्या ये ट्रू होगा, गलत होगा, कैसा होगा. तो इसमें जो हमारे पास है रवैया मुताबिक. नंबर 6 है, वेरिएबल की कीमत डैश होती है. तो वेरिएबल की कीमत तब्दील न होने वाली, तो ये तो नहीं है. और जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बे, तब्दील, क्योंकि वेरिएबल की वैल्यू हम बार बार प्रोग्राम के दौरान तब्दील कर सकते हैं. नंबर 7, अच्छा ये है. और नंबर 7 है, नेस्टेड लूप में हमेशा डैश लूप होती है. तो नेस्टेड लूप में हमारे पास 2 या 2 से ज़्यादा लूप, जितनी मर्ज़ी चाहें तो हम लूप इसमें ले सकते हैं. तो करेक्ट ऑप्शन है दाल. 8 नंबर पे है, डैश कंप्यूटर में बराह रास्त इनपुट हो सकते हैं. सूडो कोड भी नहीं है, फ्लो चार्ट भी नहीं कर सकते हैं, अलबत्ता हम कोड डायरेक्ट लिख सकते हैं. किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू हम कोड ही लिखते हैं, अलगोरिदम भी नहीं लिखते और ये बाकी चीज़ें भी नहीं लिखते. तो मेरा ऑप्शन है कोड. नेक्स्ट है जी शॉर्ट क्वेश्चंस है, 4 शॉर्ट क्वेश्चंस है. तो मैं अलग अलग इसके आंसर को देता हूँ और उसको एक्सप्लेन भी करता हूँ. फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल की खसूसियात को तफसील से लिखें. तो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल, ये सिंपल, हम जो भी सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसमें से हमें इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है. तो वो वही वाला काम है, इनपुट प्रोसेसिंग और आउटपुट का. तो देख लेते हैं जवाब. इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की खसूसियात ये है कि कंप्यूटर कोई भी मसला हल करने के लिए इनपुट डिवाइसेस की मदद से इनपुट लेती है, फिर दी गई हिदायत के मुताबिक इनपुट को प्रोसेस करती है और फिर आउटपुट तैयार किया जाता है. इस तरह बड़े और पेचीदा मसाइल को हल करने के लिए ये प्रोसेस बार बार करना पड़ता है. ठीक. सेकेंड क्वेश्चन है, मसले को हल करने के लिए बुनियादी मराहल लिखें. तो हमने पढ़ा भी था कि हमारे भी प्रॉब्लम अगर वो तो हमें किन बुनियादी मराहल से गुजरना पड़ता है. तो वो 6 पॉइंट्स हैं, 6 बुनियादी मराहल है. उसमें सबसे पहले आता है अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम को समझना चाहिए हमें पहले, क्योंकि जब तक हम प्रॉब्लम को नहीं समझेंगे तो उनका हल हम तजवीज़ नहीं कर सकते. सेकेंड नंबर पे है, फार्मूलेट अ मॉडल या प्रपोज सोल्यूशन. तो जब तक आप किसी प्रॉब्लम का सही तरह से सोल्यूशन प्रपोज नहीं करते, एक मॉडल उसके लिए नहीं बनाते, तो आप प्रॉब्लम को हल करने की जो सही आउटपुट है उस पर आप नहीं पहुंच सकते. अच्छा, थर्ड नंबर पे है, डेवलप एन एल्गोरिदम.
تو پروگرام لکھنے سے پہلے ہم الگوریدم کو ڈیولپ کرتے ہیں. الگوریدم ڈیفینیشن میں ہمیں پڑھا تھا کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیجر ہوتا ہے. تو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کام ہوتا ہے جس کو پھر پروگرام میں کنورٹ کیا جاتا ہے، تو اس کو الگوریدم کہتے ہیں. تو ہمارے پاس تھرڈ آپشن جو ہے اسٹیپ، وہ ہے ڈیولپ این الگوریدم، کہ ہم الگوریدم بنائیں اسی پرابلم کو جس کا سلوشن ہم تیار کرنے آتے ہیں. تو جو الگوریدم آپ نے ڈیزائن کیا ہوا ہے، اب اس کو آپ پروگرام میں کنورٹ کریں یوزنگ اینی پروگرامنگ لینگویج. اور 5 نمبر پہ ہے ٹیسٹ دا پروگرام. تو جیسے ہی آپ پروگرام لکھتے ہیں پھر اس کو رن کرتے ہیں تو آپ اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں. ٹیسٹنگ میں آپ کے پاس آؤٹ پٹ آ جاتا ہے. اور 6 نمبر پہ جو آپ کے پاس آؤٹ پٹ آتا ہے کسی بھی پرابلم کو جو آپ نے سالو کیا یوزنگ پروگرامنگ لینگویج اور ایک پروگرام تیار کیا، تو آپ ایویلویٹ کریں، اس کا جائزہ لیں، چیک کریں کہ کیا وہ سلوشن جو آپ نے پرووائڈ کیا وہ صحیح ہے یا غلط. تو یہ ہمارے پاس مسئلے کو حل کرنے کے لیے جو بنیادی مراحل ہیں وہ 6 ہیں. تھرڈ کویشچن ہے کیلنڈر کو منظم رکھنے کے لیے نیسٹڈ لوپ کیسے فائدہ مند ہو سکتا ہے. دیکھیں، نیسٹڈ لوپ ہم نے پڑھا تھا کہ لوپ کے اندر ایک اور لوپ یا ایک سے زیادہ لوپ جو ہم یوز کرتے ہیں تو اس کو ہم کہتے ہیں نیسٹڈ لوپ. ٹھیک، تو کیلنڈر بیسیکلی آپ کو پتہ ہے کہ کیلنڈر میں ہمارے پاس روٹین ہوتی ہے، ٹائم کی، دنوں کی، ہفتوں کی، مہینوں کی. تو اس میں ہمارے پاس زیادہ لوپس ریکوائرڈ ہوتے ہیں، تو اس لیے ہمیں یہاں پہ نیسٹڈ لوپ فائدہ دے گا. تو جواب میں بھی یہی لکھا ہے، لوپ میں ہم کوئی بھی کام بار بار دہراتے ہیں، اور کیلنڈر میں ہمارے پاس دن، ہفتے اور مہینے بار بار دہرائے جاتے ہیں. اس لیے نیسٹڈ لوپ وہاں فائدہ مند ہوتی ہے تاکہ دن، ہفتہ اور مہینہ بار بار ریپیٹ کر سکیں. کویشچن نمبر 4 ہے، اس کو ذرا آپ غور سے دیکھیے گا. مسئلے کی حدود اور دائرہ کار میں فرق بیان کریں. تو یہ ہم نے پڑھا بھی تھا، آپ ذرا دوبارہ دیکھ لیں، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. دیکھو، 2 چیزیں ہیں، ایک ہے مسئلے کا دائرہ کار اور دوسرا ہے مسئلے کی حدود. تو مسئلے کا دائرہ کار وہ چیز ہوتی ہے جو جس چیز کے لیے آپ اسی پرابلم کو سالو کرتے ہیں، مسئلہ کو سالو کرتے ہیں، جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہے، چاہے وہ آپ کی ہو یا کسی یوزر کی ہو. تو یہاں پہ دیا گیا ہے مسئلے کا دائرہ کار وہ ہوتی ہے جس کام کے لیے آپ کو مسئلہ حل کرنا ہو، اس سے آپ کی ضرورت پوری ہو سکے. تو یہاں پہ اگزامپل دیا گیا ہے ٹو میک کیلکولیٹر. تو اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کیلکولیٹر بنائیں اور اس میں سے آپ کیا کیا کام کریں، وہ پلس کریں، مائنس کریں، ملٹیپلائی کریں اور ڈیوائڈ کریں. تو یہ چیزیں ہمارے پاس کیا ہے، یہ 4 چیزیں، یہ چیزیں دائرہ کار ہے. اب مسئلے کے حدود. تو مسئلے کا حدود کیا ہے؟ مسئلے کے حدود وہ ہے جس کو حل کرنے کے لیے آپ کی اس کی ضرورت نہیں ہوتی یا آپ سے حل کرنا نہ مانگی گئی ہو. تو اگر آپ اس کیلکولیٹر کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیں لیکن آپ سے یہ مانگی نہیں گئی ہے، اس کی حدود کیا ہے، کہاں تک یہ جا سکتی ہے، تو یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ روٹ ہے لیس دین، گریٹر دین، یا اگر پرسنٹیج معلوم کرنی ہو تو یہ اس کے حدود ہو سکتے ہیں کیونکہ یہ چیزیں مانگی نہیں گئی ہیں. ٹھیک، تو یہ تھا ایکسرسائز. تھینک یو فار واچنگ، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جس میں ہم چیپٹر نمبر 4 پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.